अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़हमुल कुरान कोर्स क्लास 84 में आप सबको खुशामदीद है। अहलन व सहलन मरहबा। आज का हमारा लेसन है सूरह अल आराफ आयत 46 से आयत 58 तक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो तालिबे इल्म होते हैं ना, वो हुसूल इल्म के जब दौरान उनको मौत आती है, तो उनको आने वाली मौत दरअसल क्या होती है, वो शहादत की मौत होती है, यानी वो शहीद होते हैं। तो अल्लाह तबारक ताला से दुआ है, अल्लाह सुब्हानहू ताला हम सबको हमारी आखिरी सांसों तक तालिबे इल्म बनाए रखे, इल्म हासिल करने वाले हम सब बने रहें और अल्लाह की बारगाह में वो सब कबूलियत का दर्जा भी रखता हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का हमारा लेसन है सूरह आराफ आयत 46 टू 58 हमारा लेसन है आज का। आयत देखिए, आयत नंबर 46। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबैनहुमा हिजाबुन हिजाब वअलल अअराफि रिजालुन यअरिफून कुल्लम बिसीमाहुम वनादौ अस्हाबल जन्नह अन सलामुन अलैकुम लम यदखुलूहा वहुम यतमऊन। और उन दोनों के बीच में एक ओट होगी, एक दीवार होगी, और आराफ पर कुछ लोग होंगे, और आराफ पर कुछ लोग होंगे जो हर एक को उनके पेशानी से पहचान लेंगे, और वो जन्नत वालों से पुकार कर कहेंगे, तुम पर सलाम हो। ये लोग जन्नत में दाखिल ना हुए होंगे और वो उम्मीद लगाए हुए होंगे। ठीक है, तो ये यतमाऊन है, क्या तमा से है, उम्मीद से है, कि वो जो लोग जो हैं वो उम्मीद किए बैठे होंगे अल्लाह सुब्हानहू ताला से कि अल्लाह ताला उनको भी कहाँ ले जाए, जन्नत में ले जाए। तो दरअसल ये जो आराफ है उसके बारे में यहाँ बात की जा रही है। वबैनहुमा हिजाब, उन दोनों के बीच में एक हिजाब होगा, एक आड़ होगी, यानी कि जहन्नुम और जन्नत के बीच में क्या होगी, एक आड़ होगी, एक पर्दा होगा, एक जो है ओट होगी। वअलल आराफी, और कुछ लोग आराफ के ऊपर होंगे। तो आराफ जो अल्फाज है वो दरअसल आइन रॉ फा से है। आराफ से मुराद जन्नत और जहन्नम के बीच की एक दीवार है। ठीक है, तो गौर से सुन लीजिए, आराफ से मुराद जन्नत और जहन्नम के बीच की एक दीवार है। ठीक है, तो जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक दीवार होगी जिसे कुरान करीम ने हिजाब कहा है। वबैनहुमा जो हिजाब अल्फाज है ना, ये उसी के बारे में बात की जा रही है। तो वो जो हिजाब है वो दरअसल क्या होगी, वो आराफ की दीवार होगी, और वो जो दीवार होगी ना, उसके अंदर की तरफ जो है अल्लाह तबारक ताला की रहमत होगी और जन्नत होगी, और बाहर की तरफ जहन्नुम और उसका अजाब होगा। ठीक है, तो इसकी डिटेल हमें सूरह हदीद आयत नंबर 13 से मिलती है। ठीक है, तो ये दीवार होगी, एक स्पेशल दीवार होगी, एक ख़ास दीवार होगी, और इसके ऊपर वही लोग बैठे होंगे जिनकी नेकियां और बदियां दोनों क्या थी, इक्वल थी, बराबर थी। ना नेकियां ज़्यादा हुई और ना बुराई ज़्यादा हुई, दोनों बराबर रहे। ठीक है, तो आपने पढ़ा ही होगा ना कि कंतरा के बारे में हम लोगों ने पिछली जो आया सबक पढ़ा था, आयतें पढ़ी थी, उसमें कंतरा के बारे में पढ़ा था कि इंसान अपने दिल को दूसरे की कुदूरत से पाक करेंगे, फिर है ना, इंसानों के जो दिल है उनके दिलों से कुदूरत और दुश्मनी बुग़्ज़ पाक कर दी जाएगी, निकाल दी जाएगी, और उन्हें, और फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला उनका जब दिल साफ कर देगा कंतरा पुल पर, तब उनको कहाँ ले जाएगा, जन्नत में लेके जाएगा। और दरअसल वो वो जो कंतरा का पुल है, कुछ मुफस्सिर कहते हैं जो कंतरा का पुल है, हो सकता है ये भी आराफ की दीवार हो, वल्लाहु आलम। तो कंतरा के बारे में ये भी कहा जाता है कि या तो ये कंतरा ही आराफ है, या फिर उसके जो करीब एक और पुल है। ठीक है, एक और पुल होगा, ये आराफ है। ये आराफ है, तो आराफ की बात की गई है ना, तो जिसका जिक्र हाँ यहीं पर कुरान मजीद में कहीं और नहीं आया, सिर्फ और सिर्फ यहीं पर है। ठीक है, तो ये जो सूरह आराफ है, आराफ की जो बारे में बात है, तो वबैनहुमा हिजाब व अलल आराफी, तो आराफ के बारे में जो डिटेल में जो बात आई है वो दरअसल आराफ के बारे में यही बात की गई कुरान करीम में, और कहीं पे भी इसका लफ्ज़ इसके बारे में बताया नहीं गया है। तो जब जन्नत वाले जन्नत में और जहन्नुम वाले जहन्नुम में, और नीचे और बीच में ना कुछ लोग ऐसे होंगे जो
फंसे हुए होंगे, वो रोक लिए जाएंगे, ठीक है। जन्नत वाले जन्नत में, जहन्नुम वाले जहन्नुम में, और बीच में कुछ लोग होंगे वो रोक लिए जाएंगे। उनका फैसला अभी क्या होगा, पेंडिंग पर होगा, वेटिंग लिस्ट में होगा। वो बाद में फिर क्या होंगे, अल्लाह ताला की रहमत से जन्नत में चले भी जाएंगे। हम्म, और अल्लाह ताला चाहेगा वो उनको पहुंचा भी देंगे जन्नत में। तो ये कौन लोग होंगे जो हर आराफ पर होंगे? तो सवाल ये होता है कि आखिर ये जो लोग होंगे जो वेटिंग लिस्ट में होंगे, तो वो लोग कौन होंगे? तो आपको बताया अभी ना कि जिनके अमाल में नेकियां और बुराइयां दोनों इक्वल है, बराबर होंगे, सब कुछ बराबर। तो फिर क्या होगा, उनका जो है ना, उनको अल्लाह तबारक ताला वहां पर थोड़े टाइम के लिए, थोड़े वक्त के लिए वेटिंग लिस्ट में आराफ पर उनको छोड़ दिया जाएगा। क्योंकि ना जब आमाल नामे तोले जाएंगे तो उस वक्त ना छोटी सी छोटी भी चीज का भी वजन होगा ना। तो हदीस में आता है कि जू का जो अंडा है उसके वजन के भी बराबर वो फर्क पड़ जाएगा, ठीक है। अगर जू के अंडे के बराबर भी कोई नेकी होगी तो क्या होगा, पलड़ा भारी हो जाएगा। और जू के अंडे के बराबर भी कोई बुराई होगी तो पलड़ा क्या होगा, हल्का हो जाएगा इंसान की नेकी होगा, ठीक है। तो थोड़ी सी भी इंसान की जो नेकियां होंगी वो क्या होगी, इंसान को आखिरत में फायदा देंगी ना। पलड़े ऊंचे नीचे हो जाएंगे। तो हर चीज तौल दी जाएगी। जो आज नेकियां हम लोग हकीर समझ के करते नहीं है, छोड़ देते, अवॉइड कर देते हैं, तो वहाँ क्या है, सब कुछ तौला जाएगा, सब कुछ तौल दिए जाएंगे। तौलने के जो तरीका वो भी आप लोगों को पिछली सबक में बताया था ना कि किस तरह से तौला जाएगा। तो ये हिजाब होगी, ये आड़ होगी। तो ये सूर्य आराफ है ना, और आराफ के बारे में यहीं पे जिक्र बताया गया है कि ये जो आराफ है, जो ये दीवार है, ये किस तरीके की होगी। तो उसी हिजाब और पर्दे को आराफ कहा गया है ना, वबैनहुमा हिजाबुन। तो वो आराफ, जो पर्दा है वो आराफ का है। तो जो उर्फ की जमा है, ठीक है, जो हर ऊंची जगह के लिए बोला जाता है। इसीलिए आराफ से मुराद जन्नत और जहन्नम के दरमियान की ऊंची जगह है, ऊंची दीवार है, ठीक है। तो आराफ से मुराद जन्नत और जहन्नम के दरमियान की ऊंची जगह या दीवार है। तो ये वो लोग होंगे जिनकी नेकियां बुराइयां इक्वल थी, ठीक है। तो ये लोग अहले जन्नत को और अहले जहन्नम को उनकी पेशानियों से पहचान लेंगे, उनकी निशानियों से पहचान लेंगे, और उन लोगों को ये सलाम करेंगे जिन्हें जन्नत की बशारत दी जा चुकी होगी, और अभी इसमें वो दाखिल भी नहीं हो सकेंगे ना। आप देखिए कि कैसी सिचुएशन होगी ना, कि उन अपनी आंखों से देख रहे होंगे कि वो जन्नत में लोग जा रहे हैं ना, और अरे उनका नाम ही नहीं आया है। ऐसा ऐसा वेटिंग लिस्ट में सारे के लोग, सारे के सारी दुनिया कहाँ चली गई, जन्नत पे चली गई। और उनके साथ में, उनके पड़ोस में जो रहने वाली, जो बहुत गरीब थी, वो जो उनकी सिस्टर थी, बहुत गरीब थी और बहुत ज्यादा उसके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन वो अपनी आंखों से देख रहे होंगे कि वो तो जन्नत में चली गई है ना, इस्तकबाल किया गया उसका। तो फिर कैसा मंजर होगा ना, कैसी हसरतों वाला। और उनके दिलों में ख्वाहिश भी होगी कि वो भी क्या हो, कि बहुत ज्यादा ख्वाहिश होगी कि वो भी जन्नत में चले जाएं। और वो अपनी आंखों से जहन्नुमियों का हशर भी देख रहे होंगे, जो दुनिया में जिनके बारे में वो देखते थे कि वो कामयाब हो गए, उनका नाम है, उनका जो है नेम है, फेम है, उनके पास सब कुछ अल्लाह ने दिया, सब कुछ दिया है। उनको देख के वो दुनिया में ये भी सोचते थे कि काश हम भी इनकी तरह हो जाते ना, काश हम भी, हमारे भी ऐसे मिलियन फॉलोवर हो जाते, और हम भी ऐसे इनकी तरह से चाक और ऐश शक की जिंदगी गुजार रहे होते। लेकिन आज वो जब देखेंगे, जब आराफ में बैठ के वो देखेंगे कि वही लोग जो है जहन्नुम में झोंक दिए गए हैं, तो कैसे, कैसा असर होगा ना। आप देखें, आज हम अगर आप ऐसा तसव्वुर करें कि आपकी आंखों के सामने किसी के आग लग जाती है ना, किसी कोई एक छोटा सा हाथ भी जल जाता है, तो कैसी सामने वाले की कैसी कैफियत हो जाती है ना, कि वो तो सामने वाले देख ही नहीं सकता है ना। कुछ लोग इतने दिल के कमजोर होते हैं, आप देखिए कि वहां वो कैफियत हो कि ना इंसान भाग सकेगा, लोगों को जहन्नुम में जलता और सजा भुगतता सब कुछ देख रहा होगा, और दूसरी तरफ ऐसे जो है जन्नत की खुशबू भी आ रही होगी, जन्नत सामने होगी ना। तो फिर कैसी ये वेटिंग लिस्ट होगी ना, बहुत शदीद और बहुत जो है ना हसरत वाली ये जगह होगी। ये मुसलसल अल्लाह से ये दुआएं करते रहेंगे ये लोग, जो लोग आराफ पर होंगे। तो आप देखिए, कभी भी किसी नेकी को इसीलिए छोटा नहीं समझना चाहिए, हमेशा हर नेकी को करते चले जाए हैं। और आप, कुछ लोगों को हमने ये कहते हुए सुना है कि हम क्या करेंगे इतनी नेकियां लेके, या हम क्या करेंगे इतना सवाब कमा करके, है ना। तो देखें, यहाँ ये बात पता चलती है कि एक छोटी सी छोटी नेकी इंसान के लिए कितनी अहम है और कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर एक छोटी सी भी नेकी, राई के दाने के बराबर भी नेकी किसी की कम हो जाएगी, तो वो कहाँ जाएगा ना, आराफ पड़ जाएगा। और आराफ पे क्या होगा, उसको वेटिंग लिस्ट में रख दिया जाएगा। हो सकता है कि वो जन्नत भी चला जाए, और हो सकता है वल्लाहु आलम कि वो जहन्नुम में भी झोंक दिया जाए ना। तो कितनी बेबसी की जो जगह होगी, आप देखिए। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने कुरान करीम की आयत में हर चीज खोल खोल कर बयान कर दी है ना। जो लोग सोचते हैं कि ये दुनिया क्या है, बस खेल तमाशा, हा हा हू और बस करके यहाँ से इंसान आखिरी में तोबा तोबा सोचता करके निकल जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। ये जिंदगी हमारी, और एक एक जिंदगी का जो हमारी जिंदगियों का एक एक दिन है, एक एक सुबह है, एक एक शाम है,
एक महीना, 1 हफ्ता, 1 साल, ये सब बहुत इम्पोर्टेंट है। जो अल्लाह ताला की नाफ़रमानियों में जो गुज़ारा है, तो कभी भी उस पे ये ना सोचे कि हमने ना बहुत अच्छा किया, चलो ठीक है, हम आखिरी में तौबा कर लेंगे। नहीं, हमेशा सोचे पछताए हमने कितने गलतियों से ज़िंदगी गुज़ार दी, अल्लाह की नाफ़रमानियों से ज़िंदगी गुज़ार दी। हमेशा अल्लाह ताला के आगे जो है ना माफ़िया माँगते रहें, अल्लाह के आगे आजिज़ी इख्तियार करते रहें और आइंदा अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला अब जो ज़िंदगी मेरी बची हुई है, अल्लाह ताला उसको आपकी इताअत में गुज़ारने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमा दें। हम नेकियों में बहुत ज़्यादा सबकत करने वाले हो जाएँ। और हम सोचते हैं कि हम नेकी हम किधर से लाएँ, कहाँ से लाएँ, कैसे इकट्ठी करें ना, तो हर इंसान ये सोचता है। आप देखिए कि नेकी अपने घर से शुरू कर दें। अब तो माशाल्लाह से आप लोगों को काफ़ी इल्म आ चुका है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह आप 8वीं पारे पे पहुँच गए, काफ़ी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। अपने घर से शुरुआत कर लें, अपने बच्चों से शुरुआत कर लें, अपने घर के नौकर-चाकरों को ही बताने बैठ जाएँ। कोई एक शख्स को भी आपने अगर इस्लाह करा दी ना, आप सोचिए कि ये नेकियों का अंबार आपके लिए ज़रूर लिखा जाएगा। ठीक है? और इससे आपका क्या होगा, आपका भी रिवीज़न शुरू हो जाएगा। अपने बच्चों की इस्लाह कराएँ, अपने बच्चों को भी इन सब बातों के बारे में बताएँ। उनको भी ये आयतें पढ़-पढ़ के सुनाएँ कि बेटा देखो ऐसा-ऐसा है, अल्लाह ने कुरान में बताया है। एक ऐसी दीवार है कि वहाँ पे हर शख्स इंसान वेटिंग लिस्ट में होगा कि नेकियों की कितनी ज़रूरत है आज हमको, और आज हम ये नेकियाँ छोड़ के इसलिए करना नहीं चाहते कि हम इतनी नेकियों का करेंगे क्या? हमें इतने सवाब का करना क्या है? तो देख लो भाई कितना-कितना इम्पोर्टेंट एक-एक नेकियाँ है ना। आयत देखिए, आयत 47। और जब उनकी निगाहें आग वालों की ओर फिरेंगी तो वो कहेंगे, ऐ हमारे रब, जालिम लोगों में हमें ना शामिल कीजिए। हम्म कितनी दर्द भरी आवाज है ना। जब वो जहन्नुम वालों की तरफ देखेंगे ना, वनादा अस्हाबुल आराफी रिजालन यारिफूनहुम, तो वो कहेंगे अल्लाह ताला मुझे जहन्नुम की तरफ मत भेजिए। ठीक है, तो ये कहेंगे वईज़ा सुरिफत, आयत देखिए, आयत नंबर 47 है। वईज़ा सुरिफत अबसारुहुम, और जब उनकी निगाहें फिर जाएंगी ना, तिलकाई असहाबुन नार, जो सामने वाले जो जहन्नुमियों की तरफ, कौलू रब्बना, वो कहेंगे ए हमारे रब, ला तजलना, लना तू हमें बना मा अल कौम ज़ालिमीन, इन जालिम कौमों में से, जो जालिम कौम है जो जहन्नुम का सजा भुगत रही, अल्लाह ताला हमें इनमें से ना बनाना, परवरदिगार हमें इनमें मत डालना, हमें इस जहन्नुम से बचा लेना। ठीक है, तो असहाबे आराफ जब जहन्नुम की तरफ नज़र उठाकर देखेंगे तो उन जहन्नुमियों को वो पहचान लेंगे, क्योंकि उनकी वो जान पहचान के ही लोग हुआ करते थे, उनके जाने वालों में से थे जिनको वो दुनिया में तकब्बुर करते देखते थे ना, और बहुत बड़े ऊंचे ऊंचे पोस्ट में वो थे, ऊंची बुलंदियों पे थे, नेम फेम वाले थे, बहुत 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 सारे ऐसे लोग थे जिनको वो जानते थे ना, जिन्हें दुनिया में उन्होंने कुफ्र करते हुए देखा, शिर्क करते हुए देखा, अल्लाह से बगावतें करते देखा, अल्लाह के साथ सरकशी करते हुए देखा, यानी कि अल्लाह के साथ, यानी मीनिंग्स कुरान और हदीस के साथ, अल्लाह और रसूल के साथ है ना, करते हुए देखा, सरकशी करते हुए देखा। तो हमारे खौफ के जहन्नुम के अजाब से अल्लाह की पनाह मांगेंगे वो, और पुकार उठेंगे कि ए हमारे रब, हमें जालिमों के साथ जहन्नुम में दाखिल मत कीजिएगा अल्लाह। तो कभी भी ऐसी देखें, ऐसी आयतें सुने तो यही दुआ पढ़ें कि रब्बना ला तजलना मा अल कौमि ज़ालिमीन। ठीक है, आयत नंबर 49, आयत नंबर 48। और ये आराफ वाले कुछ ऐसे लोगों से जिन्हें उनके सिफतों से पहचानते होंगे, कहेंगे तुम्हारे जत्थे तो तुम्हारे काम कुछ ना आए, और तुम्हारा अकड़ते ही रहना है। ठीक है, तो ये आराफ वाले कहेंगे कुछ लोगों से जिनको वो पहचान लेंगे, यानी कि जो असहाबुल आराफ होंगे, वो पुकार कर कहेंगे कुछ लोगों से, और उनको पहचान भी लेंगे और पुकार कर कहेंगे उनको, क्योंकि पहचानते होंगे। तो असहाबे आराफ कुफ्र और शिर्क करने वाले जो बड़े बड़े सरदार थे ना, उनको पुकार कर कहेंगे, जिन्हें उनकी वो पेशानी से पहचान लेंगे, कुछ उनकी निशानियां भी होंगी, पहचान लेंगे, और वो उनसे कहेंगे कि तुम्हारी जमात कहाँ चली गई, तुम्हारा गिरोह कहाँ चला गया, जो तुम बड़े बड़े दावे करते थे ना कि तुम फला पाने वाले हो। तुम कहते थे ना कि आज हमारा दुनिया में स्टेटस हाई लेवल है, तो हमारा आखिरत में भी स्टेटस हाई लेवल रहेगा। तो तुम्हारा कहाँ चला गया वो जमात, वो गिरोह, वो कुनबा और कबीला, तुम्हारा खानदान कहाँ है, आज जरा बताना तुम्हारा, और तुम्हारा वो तकब्बुर जिस पर तुम इतरा इतरा के ये दावे करते थे। आयत देखिए, आयत 49। क्या ये वही लोग हैं जिनके बारे में तुम कस्में खाते थे, अल्लाह उन पर अपनी रहमत ना करेगा, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ, तुम्हारे लिए ना कोई डर है और ना तुम पर कोई खौफ होगा। ठीक है, तो असहाबुल आराफ फिर जन्नत की तरफ वो जब देखेंगे
تو وہاں ان کمزور لوگوں کو دیکھیں گے جنہیں کفار دنیا میں ذلیل سمجھتے تھے نا، کمتر سمجھتے تھے، فقراء سمجھتے تھے، مسکین سمجھتے تھے، حقیر سمجھتے تھے نا، اور وہ گمان یہ کرتے تھے کہ اللہ کی رحمت نا ان بڑے بڑے جو ہائی لیول والے اسٹیٹس والے ہیں انہیں چھوڑ کر ان چھوٹے حقیر لوگوں کو کیسے مل جائے گی نا، یہ کیسے ہو سکتا ہے، پاسبل نہیں ہے۔ تو ان کو مخاطب کر کے وہ کہیں گے تم لوگ تو اب جنت میں داخل ہو جاؤ، وہیں ہمیشہ کے لیے رہو، اب تمہیں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ غم ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو ایسے جو دنیا میں جو حقیر تھے، جن کو لوگ رسوا سمجھتے تھے، مسکین سمجھتے تھے نا، اور جن کو کوئی امپورٹینس نہیں دی جاتی تھی، وہ گمنام تھے، نیم فیم والے نہیں تھے، وہ حقیر تھے، لیکن وہ اہل القرآن تھے، اللہ سے جڑے ہوئے تھے، قرآن و سنت کو فالو کرنے والے تھے، وہ گمراہ نہیں تھے۔ تو اسے کہا جائے گا ادخلوا جنت، ادخلوا الجنت، داخل ہو جو جنتوں میں، لا خوف علیکم، نہ تم پر کوئی خوف ہوگا، ولا انتم تحزنون، اور نہ تم نہ غمگین ہوں گے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ ایسے لوگوں کو جنت میں داخل عطا فرمائیں گے، نہ ان پہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ آیت دیکھیے، آیت 50۔ اور آگ والے جنت والوں سے روتے ہوئے پکاریں گے، جنت والوں کو روتے ہوئے پکاریں گے تھوڑا سا پانی ہم پر بھی بہا دو، یا ان چیزوں میں سے کچھ دے دو جو اللہ نے تمہیں دی ہے۔ تو وہ کہیں گے اللہ نے یہ چیزیں تو، یہ دونوں چیزیں انکار کرنے والوں کے لیے حرام کر دی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہت ڈرا دینے والی ہیں آیتیں آج کی۔ آپ دیکھیے کہ یہ کون پکارے گا، جہنمی پکار کر کہیں گے جنتیوں سے، وہ کہیں گے کہ ونادى اصحاب النار، اور پکاریں گے آگ والے، آگ والے پکاریں گے اصحاب الجنہ، جنت والوں کو، ان افیدوا علینا من الماء، تھوڑا سا نا پانی ہم پر بہا دو، پانی ہم کو ہماری طرف تھوڑا سا پھینک دو۔ تو اتنا زیادہ وہ گرمی اور شدت میں، آپ دیکھیں کہ ہلکی سی بھی آپ دھوپ میں چلے جاتے ہیں، گرمی میں چلے جاتے ہیں تو کیا حالت ہوتی ہے نا، ہلکی سی بھی دھوپ میں، مارکیٹ میں انسان گیا، کہیں گیا سفر پہ، تو ہلکی سی دھوپ ہوتی ہے، پھر گھر میں آ کے ڈھیر سارا فریج سے نکال کے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پیتا ہے۔ اور وہاں جہنم میں جو جہنم آگ کا گھڑا ہوگا، چاروں طرف آگ ہی آگ، اور یہاں تک کہ ایسے ان کے لیے بچھونے ہوں گے جن کا اوڑھنا بچھانا سب کچھ ان کو کور اپ کر کے رکھا گیا ہوگا آگ سے۔ تو پھر ان کی کیا خواہش ہوگی کہ ہمیں ٹھنڈا ٹھنڈا پانی مل جائے نا۔ تو وہ جنت والوں سے کہیں گے اے جنتیوں ہمارے لیے بھی تھوڑا سا پانی ادھر ہماری طرف بھی پھینک دو۔ تو انفیدوا علینا من الماء، کافروں کو جو ہے نا جہنم میں دراصل پانی بھی ملے گا اور کھانا بھی ملے گا، لیکن وہ پانی اور کھانا اللہ کا عذاب ہوگا۔ وسوقوا ماء حمیما فقطع امعاءهم، سورہ محمد آیت 15۔ اور انہیں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا تو ان کی اتڑیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر جائیں گی۔ یہ ان کے لیے پانی اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے دیے رکھا ہوگا، اور ان کے لیے کھانا کیا ہے، ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی بطون کغلی الحمیم، سورہ دخان آیت 42 46۔ بے شک زقوم کا درخت گناہ گاروں کا کھانا ہے، پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا، پیٹوں میں کھولتا ہوا گرم پانی کے کھولنے کی طرح ہے۔ یہ ان کا پینا ہوگا، یہ ان کا کھانا ہوگا۔ آپ دیکھیں کتنا انسان کو ڈرنا چاہیے نا جہنم سے، اور انسان ایسی غفلت میں زندگی گزارتا ہے نا۔ کھانا پینا بھی دیکھیں کیسے بطور سزا ان کو دیا جائے گا، یہ سزا ہوگی ان لوگوں کی، کیوں؟ کیونکہ دنیا میں انہوں نے کام ہی ایسے کیے تھے نا، انہوں نے اپنی زندگیوں کا مقصد نہیں جانا، انہوں نے رسول کو جھٹلایا، انہوں نے قرآن کو جھٹلایا، انہوں نے حدیثوں کو جھٹلایا، اور زندگی کیسے گزار دی، نافرمانیوں میں گزار کے چلے گئے، زندگی کی قدر نہیں کی، زندگی کو ایسی غفلت میں گزار کے چلے گئے۔ جب رسول ان کے پاس دعوت حق لے کر آئے تو انہوں نے کہا کہ ہم تو آپ کو نہیں سمجھتے کہ آپ سچے ہیں، آپ نے تو ایسا، مجھے نہیں لگتا کہ آپ سچے ہیں، آپ سے پہلے بھی ایسے بہت سارے رسول آئے اور وہ بھی ایسے دعوے کرتے تھے، ہم کیسے مان لیں آپ سچے ہیں، ہم تو آپ کی بات نہیں مانتے۔ اس طرح سے انہوں نے جھٹلا دیا رسول کو، اور رسول کو جھٹلانا کیا ہوتا ہے، دراصل اللہ کو جھٹلا دیا، رسولوں کو، اور ایک رسول کو جھٹلانا کیا، تمام رسولوں کو جھٹلا دیا، یعنی کہ انکار دراصل کیا تھا، بہت بڑا والا تھا۔ اور آپ دیکھیں آج امت مسلمہ، آپ دیکھیں ایمان لا کے کلمہ توحید پڑھ کے آج امت مسلمہ اس طریقے سے انکار کرتی ہے نا، تو یہ سب کہاں گئے؟ تو ان کے لیے جب کھانا ہوگا تو وہ کیسا ہوگا، خون کا، ان کے لیے جو ہے زخم کا درخت ہوگا، اور کھولتا ہوا پانی ان کے لیے پینے کے لیے ہوگا۔ اور ان سے کہا جائے گا کہ جو جہنم والے جو ہے جنت والوں سے کہیں گے کہ ہمیں تھوڑا سا کھانا اور پانی ہمارے لیے بھیج دو، ہیں؟ تو پھر ان سے کہا جائے گا قالوا ان اللہ حرمہما علی الکافرین، وہ کہیں گے کہ یہ تو جو کھانا پینا ہے نا تمہارے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے، بے شک کیا ہے، حرام کر دیا گیا ہے، دونوں ہی چیزیں، کھانا اور پینا۔ تو جنت کی نعمتیں دراصل کافروں کے کبھی بھی نہیں ملنے والی ہیں، جنت کی نعمتیں دراصل کافروں کو کبھی نہیں ملیں گی، جنت کی نعمتیں تو خالص طور پر مومنوں کے لیے ہے۔ تو مومنوں کو اللہ تبارک تعالیٰ دنیا میں بھی عطا فرماتے ہیں اور آخرت میں بھی۔
ہاں، کچھ لوگوں کو کافروں کو اللہ تبارک تعالیٰ دنیا میں دے دیتا ہے لیکن آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں رہے گا۔ وہ کہاں ہوں گے؟ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ہی ان کا ٹھکانہ ہونے والا ہے۔ تو اس آیت میں جو بتایا گیا ہے وہ دراصل کیا ہے کہ جو جہنمی ہوں گے وہ جہنمیوں کے لیے کھانے پینے کے لیے وہ جہنمی جو ہے جنت والوں سے کہیں گے کہ ہمیں تھوڑا سا پانی دے دو۔ تو اس آیت میں جہنمیوں کی رسوائی کے بارے میں بیان کیا گیا کہ دنیا میں کمزور مسلمانوں کو ذلیل و حقیر سمجھتے تھے نا، کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں چھوڑ کر اپنی رحمت سے تمہیں کیسے نواز دے گا، کیسے تمہیں دے دے گا، اور پھر کیا ہو گیا، وہ وہی جو غریب و حقیر جو لوگ تھے وہ کہاں چلے گئے؟ جنت میں چلے گئے، اور بڑے بڑے سردار بڑے بڑے لیڈر کدھر چلے گئے؟ جہنم کی طرف رسید ہو گئے ہیں۔ تو ایسے لوگ کہاں چلے گئے؟ جہنم کی طرف چلے گئے۔ تو ان کی بے بسی کا حالت یہ ہوگا کہ جنتیوں کو وہ پکاریں گے اور مکمل انکساری کے ساتھ ان سے کہیں گے کہ ہمیں نا اس پانی میں سے تھوڑا سا پانی دے دو جو اللہ نے بطور رحمت تمہیں عطا کیا ہے، تاکہ ہم آگ کی لپٹ اور پیاس کی شدت سے بچ جائیں، نجات پا جائیں۔ یا تو نا جو تمہیں کھانا دیا اللہ تبارک تعالیٰ نے یا پینے کی چیزیں دی ہے نا، اس میں سے جو ملی ہے مشروب شربت ہے نا، اس میں سے ہمیں کچھ تھوڑا سا دے دو۔ تو جنتی کہیں گے اللہ نے ان دونوں ہی چیزوں کو تمہارے لیے جہنمیوں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے؟ کوئی بھی آپ دیکھیے گھر والے ہوتے ہیں، کسی کا کوئی رشتہ دار ہوتا ہے نا، بھوکم زلزلہ باڑ، کوئی بھی کورونا یا لاک ڈاؤن، کوئی بھی کیسی بھی آفت پریشانی ہے، ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ داروں کو فوراً جو ہے ہیلپ پہنچاتا ہے، راشن پہنچاتا ہے، سامان پہنچاتا ہے، چیزیں مہیا کراتا ہے۔ لیکن پھر آخرت میں وہی جو رشتہ دار ہوں گے وہ جہنم میں ہوں گے اور وہ مانگ رہے ہوں گے کہ ہمیں دے دو ہمیں دے دو۔ وہ دنیا میں تو سب ہیلپ کرتے تھے نا، سب کچھ سامان پہنچاتے تھے، راشن پہنچاتے تھے، لیکن آج وہ نہیں پہنچا سکیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ حرام ہے۔ جہنمیوں پر جنت کا کھانا پینا حرام ہے، رشتہ دار چاہ کر بھی اپنے رشتہ داروں کو نہیں دے سکیں گے۔ آپ دیکھیں کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی ماں چلی گئی تو بیٹے سے کہے گی بیٹا نہیں دے سکے گا نا، کیونکہ جنت کا کھانا پینا جہنمیوں کے لیے حرام ہے۔ کوئی اپنے بیٹے سے پکار کے کہے گا، کوئی اپنے بیٹی سے پکار کے کہے گا، کوئی اپنے بھائی سے پکار کے کہے گا، کوئی اپنے والد سے پکار کے کہے گا، کوئی اپنے ساس بہو یا شوہر سے پکار کے کہے گا، کوئی بھی کسی کو پکار سکتا ہے، لیکن سب مجبور ہوں گے کیونکہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بطور سزا ہے، کیونکہ جہنمیوں پر جنت کا کھانا حرام ہے۔ ٹھیک ہے؟ کیونکہ کام ہی انہوں نے ایسا کیے تھے نا، انہوں نے دنیاوی زندگی میں جو اللہ کے احکامات تھے نا ان کو سیریسلی نہیں لیا تھا۔ آیت دیکھیے، آیت 51، جنہوں نے اپنے دین کھیل تماشا بنا رکھا تھا اور جنہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال رکھا تھا، تو آج ہم انہیں بھلا دیں گے جس طرح یہ لوگ اپنے اس دین کی ملاقات کو بلا رہے تھے اور ہماری آیتوں کا انکار کر رہے تھے۔ ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے جنہوں نے اللہ کے دین کو کھیل اور مذاق بنا لیا تھا اور دنیا کی زندگیوں میں اور دنیا کی زینتوں میں اور دنیا کی آرائشوں میں پھنس کر آخرت سے وہ غافل ہو گئے تھے۔ تو ایسے لوگوں کی جو سزا کے بارے میں بتایا گیا ہے آیت نمبر 50 سے آیت نمبر 53 تک، اہل جہنم کی اہل جنت سے کنورسیشن کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ بات چیت ہوگی، ان کا مکالمہ ہوگا اسی طریقے سے، اور ان کی یہ سزا دراصل کس لیے تھی؟ کیونکہ وہ دنیا کو سب کچھ سمجھتے تھے اور آخرت کے بارے میں کوئی تیاری نہیں کرتے تھے۔ ان کی دوڑ دھوپ محنت کوشش جدوجہد، آپ دیکھیے کہ آج دنیا کو حاصل کرنے کے لیے کتنا لوگ سالوں سے تیاری کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کسی کو اپنے بچے کو پلیئر بنانا ہوتا ہے نا، تو اس کو بچپنے سے وہ مینٹین کرنا شروع کر دیتا ہے نا، چھوٹے بچپنے سے 2-3 سال کے بچے کو ہی لوگ ابھی سے کیا کرنے شروع کر دیتے، تیار کرنا شروع کر دیتے، اس کو اسی فیلڈ میں اگر جانا ہے تو اسی کی طرح کی تیاری میں لگ جاتے ہیں نا۔ کیوں؟ اور آپ دیکھیں کہ کافی سالوں تک 10-10 سال 11-11 سال تک بچوں کو لوگ اپنے بیٹوں کو یا بیٹیوں کو تیار کرتے ہیں اس فیلڈ میں جانے کے لیے نا۔ کیوں؟ دیکھیے دراصل آخرت کو انہوں نے سب کچھ سمجھ رکھا ہے نا۔ آپ دیکھیے کہ تیاری کس کی کرا رہے ہیں؟ دنیا کی نا، کہ دنیا میں میرا بیٹا نام کما لے، تیاری کر لے، ٹھیک ہے کوئی برائی نہیں، لیکن اللہ کے احکامات کو ساتھ میں لے کر چلتے ہوئے نا۔ اگر کوئی لڑکی ہے اور وہ شارٹس پہن کے سوئمنگ کرتی ہے تو کہاں اللہ تعالیٰ کی وہ احکامات کو فالو کر پائے گی نا؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے تو حکم دیا ہے کہ تم پردہ کرو۔ ایسے پلیئر میں ایسے اس کو گیمز میں اس کو بچوں کو اتروا دینا، فیلڈ میں اتروا دینا جہاں پہ اللہ کے احکامات کی انسان دھجیاں ہی بلا دے، اللہ کے احکامات کو پس سے پشت ڈال دے جیسے بنی اسرائیل نے ڈال دیا تھا، تو پھر کیا ہوگا انسان کا ایسا معاملہ؟ تو پھر وہ دنیا کے دھوکے میں پھنس جائیں گے اور آخرت کو بھلا بیٹھتے ہیں، تو رزلٹ کیا ہوگا؟ جہنم۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ ایسے لوگوں سے کہیں گے کہ نا کہ تم نے نا دنیا کی زندگی کو کیا سمجھ رکھا تھا؟ سب کچھ سمجھ رکھا تھا نا،
तो जिन लोगों ने दीन को खेल तमाशा बना रखा था और उन्होंने दुनिया की जिंदगी को अपने आप को धोखे में डाल दिया था, यानी कि दुनिया की जिंदगी में अपने आप को धोखे में डाल रखा था। तो जिन्होंने अल्लाह के दीन को खेल मजाक बना लिया था और दुनिया और उसकी जिन्नतों में फंस कर आखिरत से गाफिल हो गए थे, फिर अल्लाह तबारक ताला ऐसे लोगों से कहेंगे कि आज हम भी उनके साथ उस आदमी जैसे हो गए हैं कि जैसा मामला क्या है, जैसा मामला करेंगे जो उन्होंने भूला दिया था, उन्होंने हमेशा के लिए जहन्नुम में छोड़ दिया जाएगा। ठीक है। तो अल्लाह ताला कहेंगे कि आज हम भी उनके साथ उस आदमी जैसा मामला करेंगे जो उन्हें भुला दिया गया हो, जो उन्हें भूल गया हो, ऐसा शख्स जो लोगों को भूल जाए। हैं तो अल्लाह ताला भी ऐसा मामला करेंगे कि अल्लाह तबारक ताला भी ऐसे लोगों को भूल जाएंगे क्योंकि उन्होंने अल्लाह को दुनिया में भुला दिया था, आखिरत की कोई तैयारी नहीं की थी। तो अल्लाह तबारक ताला ऐसे लोगों को आखिरत में ऐसे लोगों को भुला देंगे और उन्हें हमेशा के लिए जहन्नुम में छोड़ देंगे, जिस तरह उन्होंने आज के दिन की मुलाकात को भुला दिया था, यानी कि अल्लाह से जो मुलाकात का जो दिन था उन्होंने भुला दिया था। और जिस तरह वो अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे, रिजल्ट में क्या हुआ? अल्लाह ताला की तरफ से हमेशा के लिए जहन्नुम का जो है फैसला हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक आदमी को लाया जाएगा तो अल्लाह तबारक ताला उससे पूछेगा कि क्या मैंने तुम्हें कान, आंख, माल और औलाद नहीं दी थी? क्या तुम्हारे लिए चौपाए और खेतों को नहीं दिया था? क्या मैंने तुम्हें चौधराहटें नहीं दी थी? क्या तुम समझते नहीं थे कि आज का दिन होगा और आज का दिन तुम देखोगे? तो वो कहेगा कि नहीं। तो अल्लाह ताला कहेगा तो मैंने आज उसी तरह भुला दिया जिस तरह तुमने मुझको भुला दिया था। ठीक है। तो दुनिया में आज जो अल्लाह को भुलाए बैठे हैं, तो आखिरत में भी अल्लाह तबारक ताला उनको भुला देगा और उनको जहन्नुम में रसीद कर देगा। तो ये उनके लिए फैसला होने वाला है। बहुत डराने वाली आयतें हैं और वाकई में इनको पढ़ के इंसान के रोंगटे खड़े हो जाने वाली चीज़ें हैं कि आज अक्सरियत जो है इसी दुनिया के पीछे भाग रही है और अल्लाह को और दीन को और आखिरत को सबको भुलाए बैठा है इंसान। और अब देखिए कितनी झटपट झटपट मौतें हो रही है ना। एक इंसान जो जिम पर अपने आप को अपने तैयार करा था कि हम फ्यूचर में अपनी जो है मेंटेनेंस रखेंगे, और जो है वो ट्रेडमिल पे एक्सरसाइज कर रहा था, अपनी कैलोरी जो है ना बर्न कर रहा था, तो रिजल्ट में क्या हुआ? वही गिरा, वही खत्म, हार्ट अटैक पड़ा और खत्म। कोई वक्त नहीं रह गया है मौत का, कभी भी कैसे भी इंसान के सामने वो हाजिर हो जाएगी क्योंकि वो ना अचानक से आती है। इंसान गफलतों में अपनी ज़िंदगी गुजार देता है और उसको अपनी इस्लाह तकी का मौका नहीं मिलता है। आयत देखिए, आयत 52, वलक़द जिअनाकुम बिकिताबिन फस्सलनाहु अला इल्मिन हुदन व रहमतन लिकौमिन युमिनून। और हम उनके पास एक ऐसी किताब ले आए हैं जिसको इल्म और हिदायत के साथ खोल कर बयान किया गया है, वो ईमान वालों के लिए हिदायत और रहमत है। यानी यहाँ पे कुरान करीम के बारे में बात की जा रही है। दरअसल ये कुरान करीम दरअसल क्या है, ये किताब में, इस किताब में हर चीज़ खोल कर बयान कर दी गई है ना। जो कोई इसको समझता है, गौर फिक्र करता है, तो वाकई में वो कहता है कि अल्लाह तबारक तआला ने तो हर चीज़ इसमें बयान कर दी ना, कुछ भी नहीं छोड़ा है। हर चीज़ अल्लाह ने इसमें बयान कर दी है। तो अल्लाह ताला उन्हीं जहन्नमियों के बारे में बता रहे हैं जो कुछ ये उनके साथ हुआ ना, उनके अपने बुरे करतूतों का वजह से। तो वरना अल्लाह तबारक तआला ने तो अम्बिया और रसूल भेज कर और किताबें नाजिल करके ना उन्हें एतिक़ाद, अहकाम और तमाम आखिरत के बारे में खबरें अता फरमाई थी, खबरें दी थी ना। तो जिनको वो लोग आखिर दुनिया में जब रहते थे वो समझते थे झूठ है या देखा जाएगा या अभी क्या करेंगे, अभी हमारे पास तो बहुत ज़िंदगी है, तवील ज़िंदगी है और ऐसा थोड़ी ना होता है या वैसा नहीं होता है, चलो हम कुछ नहीं है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हमारी शिफात करवा लेंगे, हमें बख्शवा लेंगे। इसी धोखे में उन्होंने ज़िंदगी अपनी गुजार दी। आयत 53, क्या ये लोग केवल उसी के इंतज़ार में हैं कि उसकी हकीकत सामने आ जाए? जिस दिन उसकी हकीकत सामने आ जाएगी, तो ये लोग उसको पहले से भूले हुए थे, वे बोल उठेंगे कि बेशक हमारे रब के रसूल हक़ लेकर आए थे। तो क्या हमारी कोई सिफ़ारिशी है, जो हमारी सिफ़ारिश करे? या हम दुनिया में फिर दोबारा लौटा दिए जाएँ, जो अमल हम करते थे उनके सिवा और अच्छे अमल करें? बेशक उन लोगों ने अपना नुकसान किया है और जो कुछ वे झूठ गढ़ा करते थे, सब उनसे गुम हो जाएँगे, सब उनसे गुम हो गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरअसल जो भेजा जाना है और कुरान करीम का जो नुज़ूल के बाद जब अहले मक्का ने ईमान नहीं लाए ना, तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया, क्या अब ये लोग उसके बदले अंजाम का इंतज़ार कर रहे हैं जिसके बारे में कुरान ने खबर दी है? कुरान में खबर दी जा चुकी है, अब क्या उसके बारे में इंतज़ार कर रहे हैं, यानी कि क़यामत या मौत का वक़्त? तो जो तावीलहू है, उसका तावीलहू की मीनिंग देखते हैं, हल यंज़ुरूना इल्ला तावीलहू। तावीलहू का जो मतलब है
کسی چیز کی اصل حقیقت اور انجام یعنی کتاب الہی کے ذریعے سے وعدے وعید اور جنت اور دوزخ وغیرہ کا بیان بیان تو کر دیا گیا ہے تھا، لیکن یہ اس دنیا کا انجام اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے منتظر تھے. سو اب وہ انجام کے سامنے آ گیا ہے، وہ انجام اب ان کے سامنے آ گیا. ٹھیک ہے، تعویلہ کا ایک بار اور سن لیجیے. تعویلہ کا جو مطلب ہے وہ دراصل کیا ہے؟ کسی چیز کی اصل حقیقت اور انجام. ٹھیک ہے، یہ اس کا مطلب ہے. تو اس کے مطلب مراد کیا لیا گیا ہے کہ کتاب الہی کے ذریعے سے وعدہ وعید جنت اور دوزخ وغیرہ کا سب کچھ بیان کر دیا گیا اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اس کتاب کے ذریعے نا. لیکن جو لوگ تھا اس دنیا کا انجام اور اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے انتظار میں تھے کہ وہ دیکھنا چاہتے تھے قیامت واقعی میں ہے کہ نہیں ہے، موت واقعی ہے کہ نہیں، آخرت کا دن ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو کیا وہ اب انجام ان کے سامنے آ جائے گا تب بھی وہ کیا ہے اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ ہمیں واپس اللہ تعالیٰ لوٹا دے، ہم جا کے دنیا میں اچھے عمل کر لے، یا ہمارے لیے کوئی سفارش ہے، کوئی ہمارا سفارش ہی کر دے. تو جب فیصلے کا دن آ گیا، قیامت کا دن آ گیا، تو چاہے انسان کتنی کوششیں کر لے، تو چاہے انسان جتنی منتیں کر لے، چاہے انسان جتنی اس کی آرزویں حسرتیں خواہشیں ہوں، کوئی بھی اس کو فائدہ نہیں دینے والی، کوئی بھی اس کو نفع نہیں دینے والی ہے. ٹھیک ہے، تو انجام کیا ہوگا؟ بس جو تم نے کیا نا تم کو وہی اس کی سزا ملے گی، جزا یا سزا. ٹھیک ہے، تو ان کا فیصلہ کر دیا جائے گا، ان کو سزا یا جزا دے دی جائے گی. تو ایسے لوگ تھے تو وہ کہتے تھے نا کہ وہ انجام کے سوا کسی چیز کا انتظار نہیں کرتے تھے انجام یعنی کہ قیامت کا. ٹھیک ہے، تو قیامت کا وہ انتظار کرتے تھے، جو بتایا گیا کہ وہ دیکھیں ہے بھی کہ نہیں ہے. تو جس دن اس انجام کو وہ پہنچ جائیں گے، یعنی کہ جب قیامت کے دن ایسے لوگ پہنچ جائیں گے نا، یوم یاتی تعویلہ، تو ایسے لوگ جب اس انجام کو یعنی قیامت کو پہنچ جائیں گے، تو وہ لوگ جنہوں نے دنیا میں اللہ کو بھلا دیا تھا، غفلت سے زندگی گزارتے تھے، تو وہ کہیں گے اے ہمارے رب، کہ اے ہمارے رب تو کیا کرے، ہم کو جو ہے نا ہمارے لیے نا کوئی سفارش عطا فرما دے. اے اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے لیے کوئی سفارش ہی عطا فرما دے، جو ہماری آج کوئی سفارش کر دے. ٹھیک ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ سے وہ ریکویسٹ کہیں گے فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلُ قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. یعنی اس دن سفارشی کام نہیں آئیں گے، یعنی اس دن سفارش کرنے والے کام نہیں آئیں گے، کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی، اور دنیا میں واپس لوٹایا جائے نا بھی کیا ہے امپاسبل ہوگا. تو نہ ہی وہ کوئی کسی کی سفارش اس دن قبول کی جائے گی، اور نہ ہی اس دن کسی کا دنیا میں واپس دوبارہ لوٹایا جانا ہی ممکن ہو سکے گا. اور انہوں نے اپنی جانوں پر نقصان میں ڈال دیا. ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی جانوں کو نقصان میں ڈال دیا، اور جس کی وہ دنیا میں رہ کر اتنی زیادہ عبادت کرتے تھے اور اتنا زیادہ ان کو امپورٹنس دیتے تھے، کہتے تھے نا یہ ہمارے جو ہے نا شرکا ہیں، یہ ہمارے پیر ولی اولیاء ہیں، یہ ٹھیک ہے چلو ہماری اللہ تبارک تعالیٰ سے خوش آمد کروا لیں گے اور سفارش کروا لیں گے. تو وہ تو دراصل کیا تھا، وہ تو سب تو چھوٹ تھا نا، وہ سب کچھ ختم ہو گیا، مٹ گیا. اب وہ سب ان سے دور کر دیے گئے، بھلا دیے گئے، ہٹا دیے گئے، گم ہو گئے وہ سارے ان کے شرکا اور شریک جن کو دنیا میں وہ عبادت کرتے تھے. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، جو بھی وہ جھوٹ گڑتے تھے، سفارشی پیر مریدگی اور جو ہے نا بت پرستش، جو بھی اس نے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا، اور یہ اس امید سے کہ یہ اللہ سے ہماری سفارش کرا دیں گے، اللہ سے ہماری وکالت کرا دیں گے، آخرت میں وہ سب کچھ کیا ہو گئے، غائب ہو گئے، ختم ہو گئے، ان کا تو کوئی نام و نشان ہی نہیں رہا جو جھوٹ وہ گڑا کرتے تھے. رزلٹ کیا ہوا؟ رزلٹ یہ ہوا کہ انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کرا، خسارے میں ڈال دیا. تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ تو سنی سنائی باتوں پر ہمیں نہیں جانا چاہیے انسان کو، اور جو ہمیں قرآن و سنت سے باتیں پتہ چلتی ہے، قرآن و سنت سے ہمیں احکام پتہ چلتے ہیں، بس ہمیں اس کو کر گزرنا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ آخرت میں جو ہوگا، وہ جو خسارہ کسی کو اگر ملے گا تو وہ دراصل سب سے بڑا خسارہ ہوگا، کیونکہ اس کی بھرپائی نہیں ہوگی. وہ ان کو ایسا باغ ملے گا، ایسا باغ جس میں سب کچھ جل کے کوئلہ ہو گیا ہوگا، یعنی ان کے اعمال اور ان کی سب نیکیاں جل کر ختم کوئلہ ہو گئی ہوں گی، کیونکہ ان کے پاس نا کوئی بھی پھل نہیں بچا ہوا ہوگا، سب کچھ ختم ہو گیا ہوگا. اور ان کا جب ان کے پاس بچا ہی نہیں کوئی نیکیوں کا کچھ سلسلہ ہی نہیں رہا، تو سب ان کا پھر ٹھکانہ کیا ہونے والا ہے نا، جہنم ہونے والا ہے. آیت 54. بے شک تمہارا رب اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر عرش پر مستوی ہو گیا. وہی رات کو دن پر ڈھانپتا ہے اور جو تیزی سے اس کا پیچھا کرتی ہے، اور سورج اور چاند اور تارے بھی بنائے اس طرح کہ وہ اس کے حکم میں کام میں لگے ہوئے ہیں. دیکھو سب مخلوق بھی اسی کی ہے اور اسی کا حکم ہے، اور اللہ تعالیٰ سارے جہانوں کا رب ہے، بڑی برکت والا ہے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو الفاظ لائے ہیں قرآن کریم میں اس آیت میں، حسیسہ، ٹھیک ہے، جو الفاظ ہیں حسیسہ، اس کے بارے میں دیکھتے ہیں ہم لوگ تھوڑا سا. یغشی اللیل النہار یطلبہ حسیسا،
تو حسیسہ جو الفاظ ہے اس کے معنی ہے نہایت تیزی سے، ٹھیک ہے، حسیسہ کے معنی ہے نہایت تیزی سے، تو مطلب یہ ہے کہ ایک کے بعد دوسرا فوراً آ جاتا ہے نا، یعنی دن کی روشنی آتی ہے تو فوراً رات آ جاتی ہے، رات کے بعد فوراً کیا ہوتا ہے، دن آ جاتا ہے، تو ایک کے بعد ایک نہایت تیزی سے آ جاتا ہے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ ابھی تو صبح ہوئی تھی، پھر کیا ہوا ایک دم سے ابھی رات ہوگی نا، یہ جو تیزی سے آنا جانا دراصل نہایت تیزی سے، حسیسہ کے معنی ہوتے ہیں نہایت تیزی سے، کہ دن اور رات کا تیزی سے آنا جانا، پھر ہفتوں اور سالوں اور مہینوں کا جلدی سے گزر جانا، ٹھیک ہے۔ تو حسیسہ کے معنی ہے نہایت تیزی سے، اور مطلب ہے کہ ایک کے بعد ایک دوسرا فوراً آ جاتا ہے، یعنی دن کی روشنی آتی ہے تو رات کی تاریکی فوراً ہو جاتی ہے، اور رات آتی ہے تو دن کا اجالا ختم ہو جاتا ہے اور سب پر سیاہی چھا جاتی ہے۔ آیت دیکھیں، آیت ہے 55۔ آیت نمبر 55 اور آیت نمبر 56 میں دعا کے آداب بتائے گئے ہیں۔ آیت دیکھتے ہیں، پھر ہم لوگ اس کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ اپنے رب کو گڑ گڑا کر اور چپکی چپکے پکارو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ آیت 56 دیکھیے، اور زمین میں اس کے سدھار کے بعد بگاڑ نہ پیدا کرو، خوف اور امید کے ساتھ اس کو پکارو، بے شک اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے قریب ہے۔ تو آیت نمبر 56 اور 55 میں دعا کے آداب بتائے گئے ہیں، ٹھیک ہے، کہ انسان کو دعا دراصل کیسے مانگنی چاہیے، بہت ہی عاجزی سے مانگنی چاہیے، اور انتہائی عاجزی اور رقت کے ساتھ مانگنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سے دعائیں کرے بہت ہی گڑ گڑا کر اور عاجزی سے، اور خفیہ طور پر دعا کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب انسان سوچتا ہے کہ ہم چھپ کے اللہ سے مانگیں گے اور دھیمے دھیمے مانگیں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے ایسا نہ سنے نا، تو اللہ تبارک تعالیٰ ضرور سنیں گے بندوں کی فریاد کو۔ دوسرا یہ ہے کہ دعا میں ذاتی نہ کی جائے، یعنی اپنی حیثیت اور مرتبے کے مطابق انسان دعا مانگے۔ اب کوئی مثلاً مثال کے طور پہ یہ نہیں مانگ سکتا ہے نا کہ اے اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو آپ نا نعوذ باللہ معاذ اللہ ہمیں انبیاء بنا دے، بہت بڑا ایسا کچھ بنا دے، یا امپاسبل چیز جو مانگ لے، یہ ہم دعا میں ذاتی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تیسرا یہ ہے اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلایا جائے، اور چوتھا یہ ہے کہ عذاب کا ڈر بھی دل میں ہو اور اس کی رحمت کی امید بھی ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ دعا کے آداب ہیں، ان میں 4 چیزیں بتائی گئی تھی۔ اور دعا دراصل جب بھی مانگے تو انسان بڑی عاجزی اور رقت کے ساتھ مانگے، پھر دعا تنہائی میں کی جانی چاہیے۔ تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم چلا چلا کر پکاریں گے تب اللہ تبارک تعالیٰ سنیں گے، تو ایسا نہیں ہے۔ اور دعا میں نہ ذاتی ہو، یعنی کسی کے خلاف بد دعا بھی نہیں کرنی چاہیے، نہ ہی ایسی شے ایسی چیز مانگنی چاہیے جو کیا ہے دوسرے کے نقصان کی چیز ہو، نہ ہی اونچی آواز سے دعا کرنی چاہیے، اور نہ ہی ریاکاری کی دعا کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، ریاکاری دعا جو دکھاوے کی دعا انسان کرے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرماتے ہیں دعائیں، ہے نا، تو اللہ تبارک تعالیٰ تو دعائیں قبول فرمانے والے ہیں۔ لیکن کبھی بھی انسان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے کہ ہم تو اتنے دنوں سے دعا کر رہے ہوں، میری دعا نہیں قبول ہو رہی ہے نا، تو ہمیشہ دعا کرتے رہیں، نہ معلوم اللہ تبارک تعالیٰ کی اس میں کیا حکمت ہے، مشیت ہے۔ کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ آیت آیت دیکھیے، آیت 57 اور 58۔ اور وہی تو ہے جو اپنی رحمت سے پہلے اور وہی تو ہے جو اپنی رحمت سے پہلے ہواؤں کو خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ بھاری بھاری بادلوں کو اٹھا لیتی ہیں تو ہم اس کو ایک مری ہوئی بستی کی اور ہانک دیتے ہیں، پھر اس سے پانی برساتے ہیں اور پھر اس سے ہر طرح کے پھل نکالتے ہیں، اسی طرح ہم مردوں کو زندہ کر کے باہر نکالیں گے تاکہ تم دھیان رکھو۔ آیت 58۔ اور اچھی زمین میں پیڑ پودے اس کے رب کے حکم سے نکلتے ہیں، جو زمین خراب ہو گئی ہو تو اس سے خراب پیداوار کے سوا کچھ نہیں نکلتا ہے، اسی طرح ہم نشانیاں ان لوگوں کے لیے طرح طرح سے بیان کرتے ہیں جو شکر گزار ہے۔ تو جیسا کہ آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ آیت نمبر جو 55 ہے اور آیت نمبر 58 ہے، اس میں دراصل کیا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے بارش میں جو ہدایت کا سامان بھی مہیا کرا رکھا ہے، یعنی ان دونوں آیات میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہواؤں کے ذریعے بھاری بھاری بادل بھیجتا ہے، پھر ان بادلوں کے ذریعے سے بارش برساتا ہے، بارش کے ذریعے سے مردہ زمین زندہ کر کے طرح طرح کے میوے سبزہ وغیرہ اگاتا ہے۔ پھر اس پورے عمل میں ہدایت کے 2 سامان بھی ہمارے لیے موجود ہیں۔ پہلا یہ ہے، جس طرح اللہ نے مردہ کو زندہ کیا ہے نا، مردہ زمین کو زندہ کیا ہے، پہلا یہ ہے کہ جس طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے مردہ زمین کو زندہ کیا ہے، اسی طرح وہ قیامت کے دن سارے جو مردہ انسان ہیں ان کو بھی زندہ کر کے اٹھا کے کھڑا کر دے گا۔
दूसरा अहम इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब अच्छी ज़मीन होती है और बारिश के असरात उस पर अच्छे होते हैं, फ़ायदेमंद होते हैं, और बारिश जब अच्छी होती है, अच्छी ज़मीन होती है, तो फल क्या होता है, 2 गुना आता है, चौगुना आता है। और फिर इसी के अपोज़िट जब ज़मीन अच्छी नहीं होती है, बारिश भी नहीं, और उसके ऊपर बारिश को वो सोख नहीं पाती है, अंदर नहीं नहीं ले पाती है, ज़मीन अंदर एब्ज़ॉर्ब नहीं कर पाती है, तो फिर क्या होता है, उस पे कुछ भी नहीं उगता, वो कुछ भी नहीं निकालती ना। तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने यहाँ बताया है कि दरअसल क्या है कि जो आयत नंबर 58 देखें, अल्लाह तबारक तआला फरमा रहे हैं, वल बलदु तय्यिबु यखरुजु नबातहु बिइज़्नि रब्बिही। जो अच्छी ज़मीन होती है ना, जो तैयब ज़मीन होती है, उसमें से जो सब्ज़ा उगता है, तो वो क्या होता है, अच्छा उगता है, तैयब उगता है, बेहतरीन उगता है, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के इज़्न से, ठीक है? और फिर वल्लज़ी खबुसा ला यखरुजु इल्ला नकीदा। और जो निकम्मी ज़मीन होती है, निकम्मी जगह होती है, और उसमें चाहे जैसी बारिश हो, उसमें से कोई पैदावार नहीं होती है ना। कज़ालिका नुसर्रिफ़ुल आयाति लिक़ौमिन यशकुरून। तो इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयात को फेर-फेर कर बार-बार लेकर आते हैं ताकि इंसान शुक्रगुज़ारी करे। तो हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह तबारक तआला ने इल्म और हिदायत देकर भेजा है। इसकी मिसाल उस मूसलाधार बारिश की है जो ज़मीन पर बरसी, और उसके जो हिस्से उपजाऊ थे, उन्होंने पानी को अपने अंदर जज़्ब करके चारों ओर घास को खूब लगाया, और उसके बाद जो हिस्से थे वो सख्त थे, जिन्होंने पानी को रोक लिया, अंदर कुछ भी ना जज़्ब हुआ, तो उससे भी लोगों को तो इससे भी लोगों ने खूब फ़ायदा उठाया। खुद भी पिया और जानवरों को भी पिलाया और खेतों को भी सैराफ़ किया। यानी कि जहाँ एब्ज़ॉर्ब होना था वहाँ ज़मीन में चला गया, और जहाँ पे एब्ज़ॉर्ब नहीं हुआ, थोड़ा ऊपर रहा पानी, पानी थोड़ा अटक गया, तो इसके ज़रिए से क्या हुआ, लोगों ने पानी पिया, जानवरों को पिलाया और खेती भी की। ज़मीन का कुछ हिस्सा जो बिल्कुल ही चटियल था, जिसने पानी को ना रोका और ना ही कुछ उगाया। हुँ, तो वो क्या थी, वो निकम्मी ज़मीन थी, ठीक है? तो इसके गौर से सुन लीजिए, उसके जो बाज़ हिस्से थे सख्त थे, जिन्होंने पानी को रोक लिया, यानी अंदर ना जज़्ब हुआ, तो उससे भी लोगों ने फ़ायदा उठाया, खुद भी पिया और जानवरों ने भी, और खेतों को भी सैराब किया और खेती भी की। ज़मीन का कुछ हिस्सा बिल्कुल चटियल था, जिसने पानी को रोका और ना कुछ लगाया, ठीक है? तो जो ज़मीन उपजाऊ होती है, तो ये बुखारी की हदीस थी। जो ज़मीन उपजाऊ होती है ना, तो उसमें अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से पौधे अच्छे और नफ़ा बख्श निकलते हैं, और जो खराब होती है, उसमें काले पत्थर या बंजर ज़मीन जो होती है, उसमें अच्छे पौधे भी नहीं लगते हैं, ना उगते हैं, और जो ना ही वो नफ़ा बख्श होते हैं। तो अल्लाह तबारक तआला ऐसी मिसाल के ज़रिए मोमिन और काफ़िर, जो काफ़िर है ना, उनका हाल बयान फरमा रहे हैं कि मोमिन की जो मिसाल है वो भी इसी तरह से है, जो अच्छी ज़मीन है, जो अच्छी सी बारिश अब्सॉर्ब करती है, और जो काफ़िर है, और काफ़िर की मिसाल भी वैसी ही है, जिसके ऊपर बारिश तो होती है, लेकिन उसके अंदर कुछ एब्सॉर्ब नहीं होता है, ना उसके अंदर कोई अच्छी नफ़ा बख्श चीज़ें निकलती हैं, ना दूसरों के लिए वो फ़ायदा पहुँचाती हैं। कतादा कहते हैं कि मोमिन कुरान करीम सुनकर उसे याद करता है, ठीक है? कतादा कहते हैं मोमिन कुरान करीम सुनकर उसे याद करता है और उसके मायने को भी अपने दिल में जगा देता है, और इससे उससे फ़ायदा भी होता है। उस उपजाऊ ज़मीन की तरह जिससे बारिश होने के बाद पौधे उगते हैं। लेकिन काफ़िर काफ़िर की हालत क्या होती है? इससे बिल्कुल अपोज़िट होती है, उलट होती है। तो बारिश तो होती है, लेकिन उससे ना वो अपने दिल में उतारता है, ना अपने सीने में उतारता है, ना अपने उसको फ़ायदा देता है, और ना ही वो औरों के लिए फ़ायदेमंद बनता है। ठीक है? बहुत ही खूबसूरत ये मिसाल अल्लाह तबारक तआला यहाँ पे लाए हैं। तो जो तैयब है उसकी मिसाल है, जो ख़बीस है, जो निकम्मी चीज़ है उसकी मिसाल थी। तो अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हम सबको तैयब ज़मीन बना दे, बेहतरीन ज़मीन बने, और हम सब अल्लाह की जो वही इलाही है अपने अंदर खूब अच्छे से एब्ज़ॉर्ब करने वाले हों, और जो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए, और जो दूसरों के लिए भी नफ़ा बख्श बन जाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा।